हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। स्टूडेंट्स, आज हमारा टॉपिक है स्टैंडर्ड यूनिट्स और इसके बाद सिस्टम इंटरनेशनल यूनिट्स। एम्पिरिकल डाटा कलेक्शन। जब हम एक्सपेरिमेंटल वर्क के दौरान डाटा कलेक्ट करते हैं तो इंफॉर्मेशंस को यूनिट्स की शक्ल में तरतीब देते हैं। अगर एक वैल्यू हमारे पास 10 आ गई तो 10 के साथ या तो सेकंड लिखा जाएगा या मीटर लिखा जाएगा या किलोग्राम लिखा जाएगा या एम्पियर लिखा जाएगा या मोल लिखा जाएगा। तो इसके बारे में आज हम बेसिक्स पढ़ेंगे। सबसे पहले आते हैं स्टैंडर्ड यूनिट्स की तरफ। स्टैंडर्ड मायारी जो हर किसी को फॉलो करने होते हैं, उसमें ये नहीं होता कि मैं नहीं मानता, ये स्टैंडर्ड है। जैसा कि टेक्स्ट बुक टीचर और स्टूडेंट के दरमियान स्टैंडर्ड है, अगर हम पेपर बनाते हैं तो स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक के मुताबिक बनाते हैं। स्टूडेंट वही से स्टडी करके सवालात के जवाब देते हैं। तो स्टैंडर्ड एक ऐसा चीज है जिसको हम मायारी कहते हैं, जिसको हमने फॉलो करना होता है। ठीक है, अब आते हैं स्टैंडर्ड यूनिट्स की तरफ। स्टैंडर्ड यूनिट्स आर फिक्स्ड, ये बिल्कुल फिक्स्ड होते हैं, फाइनल होते हैं, एंड यूनिवर्सली एक्सेप्टेड यूनिट्स ऑफ मेजरमेंट। और ये पैमाइश के लिए कायनाती तौर पर ग्लोबली सारी दुनिया में एक्सेप्टेड होते हैं। अगर आप आज यहाँ पर ये मार्कर इसका मेजरमेंट कर ले और इसका लेंथ आपके पास आता है 10 सेंटीमीटर। जब आप दुनिया की किसी मुल्क में भी जाते हैं तो वहां पर भी इसका लेंथ 10 सेंटीमीटर ही होगा। अगर आज आप अपनी ही मार्केट में किसी नज़दीक दुकान से चीनी लेते हैं 1 किलोग्राम, अब दुनिया की किसी मुल्क में भी चले जाए, उसको तोले, उसकी वजन कर ले, वहां पर भी 1 ही किलोग्राम होगा, न कम होगा न ज्यादा होगा। क्योंकि ये जो किलोग्राम है ये स्टैंडर्ड यूनिट है, एवरीवेयर इसका मास सेम है, हर जगह पर ये सेम है। नमूने तकसीम की गई है, तमाम मुल्कों ने अपने मुल्कों को, तमाम ममालिक ने अपने अपने लिए ये स्टैंडर्ड रखे हुए हैं। तो स्टैंडर्ड यूनिट्स आर फिक्स्ड एंड यूनिवर्सली एक्सेप्टेड यूनिट्स ऑफ मेजरमेंट। इसके अलावा दीज यूनिट्स आर यूज्ड टू मेजर, ये यूनिट पैमाइश के लिए इस्तेमाल होते हैं। फिजिकल क्वांटिटीज, जब हम फिजिकल क्वांटिटीज की पैमाइश करते हैं एक्यूरेटली, बिल्कुल सही, एंड यूनिफॉर्मली और थारोली, जब हम मेजरमेंट करते हैं एवरीवेयर इन द वर्ल्ड, दुनिया के किसी भी कोने में आप पैमाइश करते हैं तो ये हर जगह पर इस्तेमाल होते हैं। फिजिकल क्वांटिटीज का लफ्ज आ गया। व्हाट आर फिजिकल क्वांटिटीज? सो फिजिकल क्वांटिटीज कैन बी डिफाइंड एज क्वांटिटीज दैट कैन बी मेजर्ड, वो मिकदारें जो हम पैमाइश उसका कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर ये लेंथ है, इसकी पैमाइश की जा सकती है, ये एक फिजिकल क्वांटिटी है। अगर ये मार्कर है, इसका वेट हम कर सकते हैं, तो ये एक फिजिकल क्वांटिटी है। मास एक फिजिकल क्वांटिटी है। तो देयर आर 7 बेसिक फिजिकल क्वांटिटीज एंड देयर आर 7 बेसिक और स्टैंडर्ड यूनिट्स फॉर देम। जो मिकदारें हम मेजर कर सकते हैं, जिसकी हम पैमाइश कर सकते हैं, उनको हम कहते हैं फिजिकल क्वांटिटीज। ठीक है, अब आते हैं एग्जांपल की तरफ। फिजिकल क्वांटिटीज का एग्जांपल क्या है? मास। इट कैन बी मेजर्ड लाइक 1 kg, हाफ kg, 5 ग्राम, 10 ग्राम। लेंथ 2 मीटर, 3 मीटर, 5 सेंटीमीटर, ये इसकी भी मेजरमेंट की जा सकती है। रोड हम मेजर कर सकते हैं, जमीन की पैमाइश हम कर सकते हैं, ये जमीन इतना है, ये दीवार इतना लंबा है, हमारा घर इतने रकबे पर बना हुआ है। टेम्परेचर, थर्मामीटर उसके लिए है, टेम्परेचर 10 डिग्री सी है, 50 डिग्री सी है, आज कम है, कल ज्यादा था, कल कम था, आज ज्यादा है, तो ये तो पैमाइश करके हम बता सकते हैं ना। अब टाइम है तो हम कह सकते हैं कि 1 घंटा गुजर गया, 10 मिनट गुजर गई, 1 घंटा बाकी है, 2 दिन बाकी है, 1 साल बाकी है, तो ये मेजर हम कर सकते हैं टाइम को। अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, ये चीज 2 मोल्स है, 3 मोल्स है, 5 मोल है, हमने इतना मोल लिया, इतना मोल यूज हुआ, इतना मोल बाकी रह गया, तो मोल इज द यूनिट ऑफ अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, बल्कि किसी चीज की मिकदार की हम पैमाइश कर सकते हैं।
تو یہ ہمارے پاس فزیکل کوانٹیٹیز کی ایگزامپلس ہے. اب آتے ہیں ہسٹری کی طرف کہ یہ اسٹینڈرڈ یونٹس کیسے ڈسکور ہوئے، سب سے پہلے لوگ کیا کرتے تھے، پھر کیسی چینجز آ گئی، اور آخر میں سسٹم انٹرنیشنل کی طرف کیسے لوٹ آئے لوگ. تو سب سے پہلے ہسٹری تاریخ اس کا ایسا ہے کہ ان دا ارلی ٹائم، ارلی سیولائزیشن، جو قدیم تہذیب ہے، نو اسٹینڈرڈ یونٹ واز یوزڈ. کوئی بھی ایسا یونٹ نہیں تھا کہ وہ یونیورسلی ایکسیپٹڈ تھا اور ہر ملک میں چلتا تھا اور ہر ملک کے لوگوں نے فالو کرنا تھا، بلکہ لوکلی لوگ اپنے سہولت کے لیے ایک یونٹ کا استعمال کرتے تھے. پیپل یوزڈ باڈی پارٹس ٹو میجر لینتھ. لینتھ کی پیمائش کے لیے، لمبائی کی پیمائش کے لیے، کہ یہ کپڑا کتنا ہے، یہ دیوال کتنا لمبا ہے، ہائٹ کتنا ہے. تو اس کی پیمائش کے لیے لوگ کیا استعمال کرتے تھے؟ ہینڈ سپین. یہ ہینڈ سپین اس کو کہتے ہیں. یہاں سے یہ فاصلہ یہاں تک، وہاں ڈائیگرام ہے، ہینڈ سپین استعمال کرتے تھے. اس کے علاوہ فٹ استعمال کرتے تھے اور کیوبٹ استعمال کرتے تھے یا کیوبائٹ استعمال کرتے تھے. کیوبائٹ کسی کہتے ہیں؟ لینتھ آف فور آرم. جو فور آرم ہے اس کا ٹوٹل لینتھ، یہ یہاں سے لے لے، یہاں سے یہ فاصلہ، یا یہاں سے نہ کر دے، یہ یہاں تک یہ فاصلہ، فور آرم کی جو لینتھ ہے یہ والا لوگ استعمال کرتے تھے. یہ جو اب ہمارا سب سے لٹل فنگر ہے یہ والا، اس کے اور تم کے درمیان ٹوٹل فاصلہ، یہ اس کو ہینڈ سپین کہتے ہیں. یہ ہینڈ سپین ہے. اس یہاں سے یہاں یہ فاصلہ، یہ ہینڈ سپین ہے. تو اگر کوئی چیز ماپنا تھا، اس کی پیمائش کرنی تھی، تو 1 پھر 2 پھر 3 اور اس طرح آگے. یہ فار ایگزامپل ہم یہ بورڈ ہے، یہ ایسا کرتی تھی، یہ ایک، تو یہاں پر یہ دیکھیں، یہاں لے آتی تھی 2، یہاں پر لے آتی تھی 3، اور اس طرح اس طرف جاتی تھی. یہ ان کا طریقہ کار تھا. اس کے بعد وہ زیادہ لمبائی کے لیے استعمال کرتی تھی کیوبٹ کا. تو کیوبٹ، ایک کیوبٹ، پھر دوسرا، تیسرا، ایسا کرتی تھی. اگر یہ ناپنا ہوتا تھا یہ، تو ایسا کرتی تھی کہ یہ ادھر سے یہ ایک ہو گیا، پھر یہ دوسرا ہو گیا، یہ تیسرا ہو گیا، اینڈ سو آن. ایک اور استعمال کرتی تھی فٹ سٹیپ. تو آپ نیچے سے یہ دیکھ رہے کہ ایک سٹیپ لگا دیا، یہاں پر یہ ایک پاؤ رکھ دیا، اس کے آگے دوسرا، یہ 2، پھر تیسرا پیر اٹھا کے یہاں رکھ دیا، پھر چوتھا، اور اس طرح زمین کی پیمائش کرتے تھے. لیکن مسئلہ اس میں یہ تھا، یہ مسئلہ تھا، دیز آر ناٹ ایکوریٹ، یہ صحیح نہیں تھے. ایوری ونز باڈی پارٹس آر ڈفرنٹ. اگر میرا ہینڈ سپین ہے چھوٹا ہے، کسی اور کا بڑا ہوگا، یا اس کا مجھ ہینڈ سپین سے وہ چھوٹا ہوگا. فار ایگزامپل اگر میں دکاندار ہوں اور کسی سے کوئی چیز لیتا ہوں، میرا ہینڈ سپین بڑا ہے، تو جو چیز وہ لاتا ہے، فرض کرے انہوں نے کپڑا لایا، اور میں نے کہا کہ میں کپڑا آپ سے 10 روپے ایک ہینڈ سپین کے حساب سے لوں گا. کپڑا وہ لے آئی، میرا ہینڈ سپین بڑا ہے، 5 ہینڈ سپینس میں نے لگا کے اس کو ناپا، تو میں نے کہا کہ آپ کا کپڑا 5 ہینڈ سپینس ہے. ایک ہینڈ سپین کی قیمت 10 ہے، تو 5 ملٹیپلائڈ بائی 10 آپ کی ہو گئی 50 روپیز، اور ایس یا روپیز 50. یہ ٹھیک ہے، یہ میں نے اس سے لے لیا. اب اگر میں دوبارہ اسے فروخت کرتا ہوں، کوئی اور گاہک آیا، فروخت کرتا ہوں، اور وہ کپڑا وہ لینا چاہتا ہے، تو میں اس کو کہوں گا، پہلے میں دیکھوں گا کہ اس کا ہینڈ سپین چھوٹا ہے یا بڑا. چھوٹا ہے، میں اس کو کہوں گا یہ کپڑا ہے، اپنے لینا ہے، بس ناپ کرو اپنے لیے. تو وہ جو ناپے گا، میجر کرے گا، تو 6 ہینڈ سپین بنے گا. ایک کی قیمت تو 10 روپے ہے، 6 بن گئی، یا 7 ہینڈ سپین ہے، تو 70 کا میں نے بیچا. اس طرح یہ لینتھ آف فور آرم، کیوبائٹ یا کیوبٹ جس کو کہتے ہیں، یہ بھی بعض لوگوں کا بڑا ہوتا ہے، بعض کا چھوٹا ہوتا ہے. فیٹ آپ کو پتا ہے، کس کی سائز، شوز سائز 8 نمبر ہوتی ہے، 9 10 11 12 تک بھی چلا جاتا ہے. ایسی بھی ہے جس کی کمپنی کی نمبر نہیں ملتی، وہ آرڈر دیتے ہیں اور موچی سے بناتے ہیں. تو یہ سلسلہ تو تھوڑا دیر تک لوکلی چلا گیا.
لیکن مزید ناکام ہوا. اس کے بعد لوکل یونٹس، یہ لوکل جو یونٹس تھے these were local units and different regions developed their own units. مختلف ریجن میں اپنی اپنی یونٹ تھی. کوئی کیا، کسی نے ایک اسٹک بنایا تھا، اس کے ذریعے وہ زمین ناپتے تھے، کپڑا ناپتے تھے. کوئی یہ ہینڈ اسپین استعمال کرتا تھا، کوئی زمین کی ناپنے کے لیے فیٹ استعمال کرتا تھا، کوئی کیوبٹ استعمال کرتا تھا. اپنی اپنی اکائیاں تھی بس. برٹن یوزڈ یارڈس. اب ہر ملک کی جب اپنی یونٹس تھے تو برٹن استعمال کرتے تھے یارڈس کا، جس کو آج کل ہم گز کہتے ہیں. فیٹ اور انچز یہ لینتھ کے لیے استعمال کرتے تھے. جب وہ لینتھ کی پیمائش کرتے تھے کسی چیز کی تو انچ کے حساب سے، فیٹ کے حساب سے یا گز کے حساب سے وہ کرتے تھے. اس کے علاوہ انڈین استعمال کرتے تھے گز اور یارڈ تقریباً ایک ہی چیز ہے، بس وہ یارڈ بولتے تھے، ہم گز بولتے ہیں. تولا، جس کو ہم تولا کہتے ہیں، تولا ماس کے لیے. تولا آپ کو پتا ہے کہ سونے کے لیے اور سلور کے لیے، چاندی کے لیے جو مارکیٹ میں ہم لفظ استعمال کرتے ہیں کہ یہ سونا 10 تولا ہے، 15 تولا ہے، 20 تولا ہے، تو ماس کے لیے یہ اکائی ہے تولا. اور اس طرح سیر بھی ایک کامن ہے. آج کل تو کامن نہیں ہے، لیکن کچھ علاقوں میں اور بھی قبائلی علاقوں میں اب بھی چلتا ہے سیر. 5 کلو گرام ایک دڑی کے برابر ہوتے ہیں، لیکن 4 سیر ملا کر ایک دڑی بنتا ہے. سیر کلو گرام سے بڑا ہے، تو کچھ علاقوں میں سیر کے حساب سے چیزوں کو بیچا جاتا ہے اور سیر کے حساب سے لیا جاتا ہے. کامنلی کلو گرام یوز ہوتا ہے، لیکن سیر کا بھی استعمال انڈین کرتے تھے. تو یہ گز اور یہ وغیرہ. اب ایک گز کتنا ہے؟ 36 انچز، 36 انچ ایک گز ہوتا ہے. اور 3 فیٹ ایک گز ہوتا ہے، یا 0.91 میٹر. آپ ذرا زوم کی دیکھیے گا، یہ چھوٹے میں نہیں لکھے، آپ زوم کر کے دیکھیے. ایک گز 3 فیٹ ایک گز ہوتا ہے، 36 انچ ایک گز کے برابر ہے. اور اس طرح گز 0.91 میٹر. اس کا مطلب ہے کہ میٹر از لارجر دین گز. میٹر 39 انچ ہوتا ہے، گز 36 انچ ہوتا ہے. پوائنٹ میں تھوڑا سا فرق ہے، 39.37 انچ جو ہوتا ہے وہ میٹر ہوتا ہے. لیکن میں ایکوریٹ بتاتا ہوں، یا میں راؤنڈ فگر میں بتاتا ہوں، تو یہ ہے 36 انچ آپ گز لے لیں، 39 انچ میٹر لے لیں. 5 گز کلاتھ، 5 گز کپڑا اگر آپ لیتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ 4.57 میٹر ہے. تو 5 گز چھوٹا ہے، میٹر بڑا ہے. 5 گز کپڑا 4.57 میٹر کے برابر ہوتا ہے. بہرحال یہاں پر آئیے، لوکل یونٹس استعمال ہوتے تھے. برٹن انگریز استعمال کرتے تھے یارڈ، فیٹ اینڈ انچ فار لینتھ میجرمنٹ. انڈین ور یوزنگ گز فار لینتھ، تولا فار ماس اینڈ سیر فار آلسو ماس. These were not universal units. یہ لوکل تھے، لوکل تو ہم نہیں لکھا، یہ لوکل یونٹس تھے. and confusing for trade and science. ٹریڈ، تجارت کے لیے اور سائنس کے لیے کنفیوزنگ تھی. میں نے آپ کو بتایا نا کہ ایک علاقے میں اگر ہم جاتے ہیں، وہ ہمیں کوئی چیز سیر کے حساب سے دیتے ہیں. یہاں آ کے ہم فروخت کرتے ہیں کلو کے حساب سے، تو 4 سیر سے 5 کلو بنتا ہے. 4 سیر 5 کلو کے برابر ہے، تو وہ کنفیوزنگ ہے. اس وجہ سے یہ بھی ریجیکٹ ہوا. آگے چل کر برتھ آف میٹرک سسٹم، پھر میٹرک سسٹم آ گیا میٹرک سسٹم میں، اور یہ آ گیا 1790s میں، 1790 اس کی دہائی میں. دس سسٹم واز انٹروڈیوسڈ بائی فرانس نے انٹروڈیوس کیا، متعارف کیا. اور وہ پاور آف 10 یوز کرتے تھے. 10 پاور 2، 10 پاور 3، 10 پاور -1، یہ پاور آف 10 کی طرف گئی. اس میں میٹر لینتھ کے لیے، کلو گرام ماس کے لیے were made آفیشل یونٹس. اس کو آفیشل یونٹس قرار دیا گیا کہ فرانس میں جب بھی اس ملک کے جہاں پر بھی لوگ رہتے ہیں وہاں پر کلو گرام ماس کے لیے استعمال ہوگا. چیزیں خریدنی ہے، بیچنی ہے کلو گرام کے حساب سے. اور اگر کوئی چیز لینی ہے، زمین ہے، کپڑا ہے، کوئی اور چیز ہے، پائپ ہے، تو میٹر کے حساب سے وہ لینتھ کے لیے یونٹ ہوگا اور کلو گرام ماس کے لیے. اس کے بعد ماڈرن سسٹم انٹرنیشنل آ گیا. SI سسٹم انٹرنیشنل، یہ بھی ایک سسٹم ہے، ایک نظام ہے، 1960s کے دوران بنا. آل اوور دی ورلڈ
तमाम दुनिया के साइंटिस्ट इकट्ठे हो गए, उन्होंने सर जोड़ा, सर पकड़कर वो बैठ गई कि कुछ हल निकालना है, ट्रेड में मसला है, साइंटिफिक इंफॉर्मेशन में मसला है, यहाँ कोई रिसर्च कर रहा है, एक यूनिट इस्तेमाल करता है, जब वो अपलोड करता है डेटा को दूसरे ममालिक वाले वो यूनिट को जानती तक नहीं है, कन्वर्जन भी नहीं जानती। तो एक ऐसा यूनिफॉर्म निज़ाम चाहिए जो सारे ममालिक के लिए एक्सेप्टेबल हो और हर जगह वही का इस्तेमाल हो। तब जाके उसके माबेन एक एग्रीमेंट हो गया, एक राजीनामा हो गया और उन्होंने 7 बुनियादी इकाइयों पर मुश्तमिल एक निज़ाम मुतारिफ करा दी। फॉर एग्जाम्पल मैं 1 या 2 की बात कर रहा हूँ, वैसे तो 7 है बेसिक यूनिट्स और 7 फिजिकल क्वांटिटीज है। उन्होंने प्लाटिनियम और एरेडियम 2 मेटल्स है, उन मेटल्स को डाला एक भट्टी में, उसको इतना गर्म किया कि वो पिघल गई, फिर दोनों को मिक्स किया, मिक्सिंग के बाद सॉलिडिफाई किया। जब सॉलिडिफाई किया तो उनसे एक ब्लॉक बनाया और इस पर राजी हो गई कि इसका मास 1 किलोग्राम है, बस मान लिया गया, ये ब्लॉक बनाया ये और माना कि इसका मास 1 kg है। सारे राजी हो गए, अपने अपने ममालिक के लिए वो इनका पैमाइश ले गए और तमाम दुनिया में अब ये किलोग्राम मास के लिए इस्तेमाल होता है। मैंने पहले बताया, आप 1 किलोग्राम चीनी अपने मुल्क में ले लें, लोकली किसी दुकानदार से ले ले, मकामी दुकानदार से, जाइए किसी और शहर, वहां आप मेजर करें 1 ही किलो होगा, दूसरे कंट्री में जाइए 1 ही किलो होगा, क्योंकि ये पैमाइश उन्होंने अपने अपने मुल्क में रख ली है। इसके बाद अगर ये ब्लॉक को बड़ा बना लेते तो आज अगर हम 1 किलो चीनी लेते तो हम ले नहीं जा सकते थे, गाड़ी में ले जाती थी। अगर इंतहाई छोटा बनाते थे कि ये 1 किलो है, तो आज जब हम 1 किलोग्राम चीनी लेते थे तो थोड़ा सा बस देते थे कि ये ले लो, जेब में डालो और घर जाओ। लेकिन बस ये एक रिवेट है, वो अब वहां से अब ये स्प्रेड हुआ है और बना है। इसके बाद उन्होंने इन दोनों मेटल्स को, प्लैटिनम और एरेडियम की बात मैं कर रहा हूं, उन मेटल्स को अगेन उन्होंने मेल्ट किया, उसके बाद मेल्टिंग के बाद मिक्स किया, मिक्सिंग के बाद सॉलिडिफाई किया, उसी एक रॉड बनाया यहाँ में ये वाला, इस तरह एक रॉड बनाई, इस पर 2 पॉइंट्स किए 2, और उसका दरमियानी फासिला 1 मीटर रखा गया, उस पर वो एग्री हो गई, बस एग्रीमेंट हो गई, साइन हो गई, यही 1 मीटर है। ये एक रॉड बनाया। और ये मिक्सिंग क्यों करते थे, प्योर मेटल क्यों नहीं लेते थे? क्योंकि प्योर मेटल रिएक्टिव होता है, उसे जंग लगता है, इसके अलावा वो गर्मियों में फैलता है और एलाई या मिक्सर नहीं फैलता। तो 2 मेटल से ये बनाया। ये देखिए, अगर ये रॉड बनाया और ये वाला यहां से यहां तक ये पास है, ये व्हाइट कलर वाला, कि ये 1 मीटर है, बस राजी हो गई। अब ये मीटर आप अपने लोकल दुकानदार से 1 मीटर कपड़ा ले ले, किसी और शहर में जाए वही भी 1 मीटर होगा, किसी दूसरे मुल्क में जाए वहां पर पैमाइश करी 1 ही मीटर होगा। तो ये यूनिवर्सली एक्सेप्टेड है, सारी दुनिया के साइंटिस्ट इस पर राजी हो गई है। ये एक एग्रीमेंट है, दुनिया के निजाम को चलाने के लिए वो एग्री हो गई है। ठीक है, अगर ये मीटर वो इतना बनाए थे कि यहां से लेकर यहां तक, तो आज हम सिर्फ 1 मीटर कपड़ा लेकर अपने लिए कपड़े सिलवाते थे। अगर वो इतना छोटा सा मीटर बना लेते तो भी ठीक था, आज 20 मीटर से हमारा एक जोड़ा बनता होता। तो ये तो उनका एग्रीमेंट है दुनिया के निजाम को चलाने के लिए। तो ये बात हो गई 1960s की, एग्रीमेंट साइंड बाय साइंटिस्ट फॉर सिंगल सिस्टम, कि सारी दुनिया में, कायनात में एक सिस्टम होना चाहिए। सेम यूनिट शुड बी यूज्ड टू मेजर एंड कम्युनिकेट द नॉलेज विद अदर कंट्रीज। एक ही इकाई मास के लिए इस्तेमाल होगी, हाँ कन्वर्जन होगी, छोटी बड़ी इकाई होगी, लेकिन एक ही स्टैंडर्ड यूनिट होगी, उसमें कम्युनिकेशन होगा। अब आते हैं इंपॉर्टेंस की तरफ। जब एक सिस्टम बना 1960s के बाद, एग्रीमेंट के बाद, सारी दुनिया में एक किस्म की इकाई राइज हो गई, तो फायदा क्या हुआ? इट मेक्स साइंस एंड ट्रेड एक्यूरेट। इससे साइंस में जो डाटा हम रिसर्च में इस्तेमाल करते हैं, ऑब्टेन करते हैं और दूसरे ममालिक के साइंटिस्ट से कम्युनिकेट करते हैं, कम्युनिकेशन में आसानी आ गई। इसके अलावा ट्रेड में आसानी आ गई, वो एक्यूरेट सही हो गया। मैंने आपको कहा कि मैं किसी इलाके में जाता हूँ, सेर के हिसाब से कोई चीज़ लेता हूँ, 4 सेर चीज़ें लेता हूँ फॉर एग्जाम्पल, वो 20 रुपए की, फिर मैं यहाँ आके किलो के हिसाब से बेचता हूँ, क्योंकि हमारे इलाके में तो किलो का रिवाज है।
تو 4 सेर से 5 किलो बनते हैं तो मुझे मुनाफा ज़्यादा होगा। अगर मैं किलो के हिसाब से यहाँ लेता हूँ, वहाँ पर सेर के हिसाब से बेचता हूँ, तो यहाँ पर तो मैंने 5 किलो चीज़ें ली है, वहाँ पर मैं 4 सेर बेचूंगा तो मुझे नुकसान होगा। तो इस वजह से ये ट्रेड में एक्यूरेसी आ गई। इट इंश्योर्स, ये यकीनी बनाता है दैट एवरीवन मेजर द सेम वे, कि हर कोई एक ही तरीके से मेजरमेंट कर रहा है। अगर मैं ये मार्कर मेजर कर रहा हूँ, इसकी पैमाइश कर रहा हूँ इंचेस में, तो दूसरा भी इंचेस में कर रहा है, तीसरा भी, चौथा भी, पांचवा भी। अगर थोड़ा सा बड़ा है तो फीट के हिसाब से, यॉट के हिसाब से, बल्कि मीटर एक स्टैंडर्ड यूनिट है। दूसरे टॉपिक में हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह दूसरी वीडियो में। इट हेल्प्स इन ग्लोबल कम्युनिकेशन एंड टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट, ये हुनर की आगे जाने में, डेवलपमेंट में, और ग्लोबली जो हम नॉलेज कम्युनिकेट करते हैं, एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं, उसमें बहुत हेल्पफुल है। इसके अलावा इट इज़ कन्वीनियंट एंड रिलायबल, आप इस पर रिलाई कर सकते हैं, ट्रस्ट कर सकते हैं, यकीन कर सकते हैं, और ये आसान भी है। हर जगह बस एक ही चीज़ चल रहा है। तो स्टूडेंट्स, दीज वर ऑल अबाउट द बेसिक हिस्ट्री ऑफ स्टैंडर्ड यूनिट्स and then how the final system international units came into being. That's the last words. So thanks for watching this video.